आज जो मैं आपको अमल बताने लगा हूं ना, आप इतने हैरान रह जाओगे कि अंगुश्ते बदनदां रह जाओगे। हाँ जी। ये मुझे बड़ा लफ्ज़ अच्छा लगता है कि जब मैं छोटा था ना, तो एक एक महफ़िल मिलाद में बैठा हुआ था। एक मौलवी साहब तकरीर कर रहे थे कि आपको ये अमल करके अगर आप करोगे तो आप अंगुश्ते बदनदां रह जाओगे। तो मैं मुझे समझ नहीं आई ये क्या है, हो सकता है आपको भी ना समझ आई हो इसका क्या मतलब है। तो मैं चला गया दर साहब के पास, छोटी सी उम्र थी मेरी। तो मैंने पूछा ये जो आपने अल्फाज इस्तेमाल किया है, अंगुश्ते बदनदां, ये क्या है जी, मुझे इसका नहीं पता। तो सारे हंस पड़े, भाई छोटा सा बच्चा है क्या सवाल कर रहा है। तो कहने लगे बेटा कि कभी कोई बंदा जब हैरान होता है, खासकर ख्वातीन जो है, तो वो क्या करती है, इस तरह हाय, इस तरह करती है ना। अंगुश्त, उंगलियों को अंगुश्त कहा जाता है, ये फारसी का लफ्ज़ है। बदनदां, दांतों के जीते, इस तरह बंदा हैरान रह जाता है, हैं ये क्या। तो जो अमल मैं आपको आज बताऊंगा ना, इंशाल्लाह ताला 3 अल्फाज का वजीफा है जी, हैं जी, और अपना आजमाया हुआ है जी। तो आप अमल बताता हूँ। वीडियो का आगाज़ है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, खुश रहें जी, आबाद रहें। अच्छा, मेरी उम्र 12 साल या 13 साल थी। तो मैं अपने अंकल के साथ कभी कभी पिंडी, यानी कि राजा बाज़ार में जाया करता। तो जो मेरे अंकल थे ना, बड़े वो, अल्लाह माफ़ करे, मैं अब देखें, मैं इसको जुआ समझता हूँ, हराम समझता हूँ, याद रखिए। लेकिन वो मेरी उम्र छोटी थी, मुझे पता नहीं था। और वैसे भी मैं कौन सा, मतलब है कि मैं लेता, वो पर्ची एक लिया करते, एक जैसे प्राइस बॉन्ड होता है ना, कि प्राइस बॉन्ड ना निकले ना तो आप दोबारा उसको कैश करवा सकते हैं, लेकिन वो एक पर्ची होती है जुआ वाली। मेरी बात समझ गए ना, ये राजा बाज़ार में मिल जाती हैं, अब पता नहीं मिलती हैं कि नहीं। मैं कभी मुझे कोई इसमें इंटरेस्ट नहीं है जी। तो उन्होंने पर्ची एक ली ना, तो आ गए, 250 रुपये उनका 10 दिन बाद कुरंदाजी मिल गया। एक बार फिर राजा बाज़ार गए तो मैं भी चला गया। तो मैंने कहा जी अंकल मैं भी लूँगा हैं। तो मैंने भी 500 रुपया खर्च कर दिया। हालांकि 500 रुपया, आप यकीन कर लें कि 500 रुपया मेरे 50 दिन की, यानी कि पॉकेट मनी थी, याद रखें। मैंने ले लिया। आप यकीन करें कि मैंने 500 रुपये की वो पर्ची, अब मैं देखें, उस वक़्त मुझे नहीं पता था ना ये नाजायज़ है, ये जुआ है, ये हराम है, ये नहीं लेना चाहिए। लेकिन मैंने क्या अमल किया, मैं जब दूसरी बार गया ना, तो एक फ़कीर मुझे मिला या राजा बाज़ार में। फ़कीर बोला अगर ये वजीफ़ा असर ना करे, हैं जी, तो मेरा सर कलम कर देना, मेरा सर, ये देखें ना, सर कलम कर देना जी। तो पूरी दुनिया की दौलत तेरे कदमों में होगी। तो 3 अल्फाज वो जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, वो आप पढ़ें। मैं, देखिए, आप पढ़ा भी इतना नहीं है, वो तो कहता था ना रोज़ पढ़ो, चलते फिरते पढ़ो, जो मांगोगे मिलेगा। 13 लाख रुपए का मेरा प्राइज बॉन्ड लग गया। तो मेरा अंकल मेरे आगे पीछे, यार मैनू मुर्गा खवा दे, यार मैनू मोटरसाइकिल ते लै दे। मैंने कहा आपने क्या इसमें मतलब एक कलाड़ी चलाई है, मैंने लैटरी ली, मेरी निकली, मैं क्यों ले दूँ आपको मोटरसाइकिल। तो बहरहाल मिठाई शाही तो मैंने खिला दी, लेकिन मोटरसाइकिल वाली बात नहीं थी। वो अमल मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो रब से मांगो। अच्छा जी, राजा बाज़ार में हम दाखिल हुए, रावलपिंडी, जो कि हम भी रावलपिंडी के मज़ावाती इलाके में रहने वाले हैं ना। लेकिन जो दूर है उनको नहीं पता, लेकिन जो नज़दीक है पता ही है राजा बाज़ार। तो दोबारा वहाँ पर एक फ़कीर खड़ा था, उसने अमल एक, मैंने 10 रुपये दे दिए। मैंने कहा चलो, हालांकि वो दौर 10 रुपये का नहीं था, पुरानी बात है। उस दौर में 4 आने 8 आने दिया जाते थे, मेरी बात समझ गए ना। 4 आने चौथा हिस्सा होता है 1 रुपये का, और 8 आने आधा। मैंने 10 रुपये दे दिए। कहने लगा याद की याद करेंगे, ये वजीफ़ा कर, जो मांगेगा मिलेगा। तो मैंने कहा कि मेरा फिर निकला है 2-4 करोड़ रुपया। कहने लगा देगा अल्लाह, और अल्लाह ने आज भी दिया हुआ भी है। कहीं अल्लाह ताला की जगह है मेरी, शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। तो वो अमल मैं आपको बताता हूँ। गुजारिश है एक लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें, और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि मेरी हर वीडियो आपको मिलती रहे। और एक कमेंट ज़रूर किया करें ताकि हमारी आपसे राब्ते वाली बात बनी रहे। मैं जवाब ना भी दे पाऊँ तो मैं पढ़ता हूँ, आपको पहचानता हूँ। तो दोस्तों, मुझे फ़कीर ने कहा कि तेरा हर काम हो जाएगा, चलते फिरते ये अमल ना छोड़ना।
تو جب اس نے مجھے عمل بتایا نا تو میں نے سرکار وہاں سے پڑھنا شروع کیا. اس وہ جو بکی تھا، بکی کہتے ہیں جواریوں کو، وہاں پر جانے تک 500 روپے کی پرچی لینے تک میں نے پڑھا. عمل کیا ہے جی؟ یا رحمان، دیکھیں عمل کتنا عظیم تھا. اور میں جوئے والی وہ پرچی رہا تھا. استغفر اللہ، دنیا لیتی ہے، آج بھی لوگ لیتے ہیں. تو مجھے اس فقیر نے کہا، کہنے لگا بھائی نہیں بیٹا، وہ بزرگ بندہ تھا، کہنے لگا بیٹا، یا رحمان یا رحیم بحق کے بسم اللہ الرحمن الرحیم چلتے پھرتے پڑھ. وضو ہے تب بھی ٹھیک ہے، نہیں ہے تب بھی ٹھیک ہے. یقین کریں کہ جب میں راجہ بازار کے شروع میں فوارہ چوک ہے، وہاں سے راجہ بازار جب شروع ہوتا ہے تو وہاں پر کھڑا تھا ہیں جی، اور ایک شعر بھی پڑھ رہا تھا اونچا سا. مجھے اسی پر میں نے اسے 10 روپے دیے ہیں جی. بڑا شغلی تھا، لوگ اس کی طرف مسکرا کے دیکھ رہے تھے. بہرحال تو میں نے کہا کہ کوئی دعا کر دیجئے گا. میں دل میں یہی بٹھا کے لے کے جا رہا تھا کہ یار کوئی مل جائے یار، کوئی 10 20 50 لاکھ روپیہ، کوئی بڑی سی گاڑی لیں گے، کوٹھی لیں گے. لیا تو کچھ نہیں، بعد میں ہاں مل گیا. 13 لاکھ روپیہ میرا نکل آیا ہے جی. تو بعد میں 2 3 بار پرچیاں لینی پڑی مجھے. 10 20 50 ہزار روپیہ میں نے ضائع کر دیا تھا. لیکن بعد میں مجھے پتہ چلا کہ یار یہ جوا ہے. یہ جب ضائع ہوا تو پھر میں نے آج تک اصل جو پرائز بانڈ ہے وہ بھی نہیں رکھے. میں اس کو بھی غلط تو نہیں کہتا، لیکن نہیں سمجھتا. جو دوسرے پرائز بانڈ ہے نا، بینک سے ملتے ہیں، قومی بچت سے ملتے ہیں، وہ تو چلو ٹھیک ہے، اب نہیں لگا تو وہ واپس آپ کا وہ بک جائے گا، کیش ہو جائے گا. لیکن یہ پرچی نہ نکلے تو ختم، یہ جوا ہوا نا. تو بہرحال میں نے وہ پڑھنا شروع کر دیا، یا رحمان یا رحیم بحق کے بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کا مطلب یہ ہے کہ اے بہت رحم کرنے والے اور انتہائی رحم کرنے والے، تجھے واسطہ ہے کس کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا. جو دل کی حسرت ہے دل میں رکھ، ہر وقت پڑھ، چلتے پھرتے پڑھ. رب کائنات تجھے وہاں سے دے گا، وہاں سے دے گا، وہاں سے دے گا، وہاں سے دے گا، جہاں پر تیری سوچ جا کے ختم ہوتی ہے وہاں سے اس کی رحمت شروع ہوگی. میں کہتا ہوں 13 لاکھ روپے میرا نکلا ہے. 10 روپے میں نے اسے دیے، اس نے کہا یہ پڑھ. میں کہتا ہوں وہاں سے آپ کو رب دے گا جہاں پر آپ کی سوچ ہی ختم ہو گئی، وہاں سے رب کی رحمتیں شروع ہوتی. تو آپ یہ عمل کریں، یعنی کہ جو پریشان حال لوگ ہیں نا، وہ نماز کے بعد صرف ایک تسبیح یا رحمان یا رحیم بحق کے بسم اللہ الرحمن الرحیم. کئی لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں یہ بحق کے کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے تجھے واسطہ ہے کس کا، جو بھی آگے نام آ جائے. بحق کے کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یعنی تجھے واسطہ ہے بسم اللہ کا ہے جی. تو جو بندہ چاہے گا کہ اس کے معاملات سیدھے ہو جائیں، کام سیدھا تیر ہو جائے، کوئی نقص نہ رہے، اللہ پاک اس پر رحمتوں کی بارشیں کر دے، تو اس کو چاہیے کہ نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھ لیا کرے اور چلتے پھرتے پڑھے. میں نے تو دوستو زیادہ کتنا وہاں راجہ بازار فوارہ چوک سے پڑھتا ہوا گیا، اور آگے جو سبزی منڈی ہے وہاں تک کتنی بار پڑھ لیا ہوگا. میں نے 100 بار بھی پورا نہ پڑھا ہوگا. میں یہ سمجھتا ہوں تھوڑا سا رستہ ہے. تو پرچی لے کے آ گیا. 10 دن کے اندر اس کی قرآندازی آئی، 13 لاکھ روپے مل گیا. ٹیکس بھی اس نے کٹوایا تھا. خیر بہرحال جوئے پر ٹیکس نہیں ہونا چاہیے. تو بس تھا بات. میں اس کو ناجائز سمجھتا ہوں. کس کو؟ وظیفے کو نہیں. یہ اس طرح کے اب اگر میں کوئی اور طریقہ سے مانگتا، میرے نصیب میں وہ 13 لاکھ لکھا تھا، ملنا تھا تو مل گیا. اچھا یہ آج کی بات نہیں ہے، یاد رکھیے گا. یہ اس بات میں اس وقت 12 13 سال کا، بہت زمانہ اس کو ہو گیا ہے، کم از کم 32 32 سال ہو گئے. تو اللہ تعالیٰ دینے والا ہے. تو آپ بھی عمل کریں، ہر نماز کے بعد بھی پڑھیں اور چلتے پھرتے بھی پڑھیں. کیا ہے؟ یا رحمان یا رحیم بحق کے بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو بہت شکریہ، مجھے اجازت دیں، پھر اگلی بار حاضری ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.